बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, क्या हाल? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। अल्लाह के करम और फजल से आप लोग यूट्यूब चैनल देख रहे हैं आदिल पठान, और मैं हूँ आपके सामने आदिल पठान। तो मेरे भाई अल्हम्दुलिल्लाह आज नई अहादीस वाली वीडियो के साथ आ चुके हैं। और यार बहुत टाइम हो चुका था, अहादीस वाली वीडियो बिल्कुल नहीं बना पा रहा था मैं। आज अल्हम्दुलिल्लाह नई वीडियो के साथ आ चुके हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने 200 अहादीस सही बुखारी की पढ़ ली थी, और आज जो है ना 201 से स्टार्ट करना है। तो सही बुखारी की हम हदीस पढ़ते हैं। तो सही बुखारी की हदीस नंबर 201 यानी कि 201। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब धोते या ये कहा कि जब नहाते तो एक सा से लेकर 5 मद तक पानी इस्तेमाल फरमाते थे, और जब वज़ू फरमाते तो 1 मद पानी से। तो यार ये अभी जो है ना हम लोग जो पढ़ रहे हैं अहादीस, तो वो जो है ना वज़ू के बयान में आ रही हैं सारी अहादीस। अभी जो हम जितनी भी पढ़ी जा रहे हैं वो सारी जो है वज़ू से रिलेटेड हैं। तो ये भी वज़ू से ही रिलेटेड है। तो ये थी हदीस नंबर 201 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 202 यानी कि 202। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोज़ों पर मसा किया। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने अपने वालिद माजिद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से उसके बारे में पूछा, तो उन्होंने कहा, सच है, और याद रखो जब तुमसे साद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कोई हदीस बयान फरमाएं तो उसके मुतालिक उनके सिवा किसी दूसरे आदमी से मत पूछो। और मूसा बिन उकबा कहते हैं कि मुझे अबू अल नज़र ने बतलाया, उन्हें अबू सलमा ने खबर दी कि साद बिन अबी वकास ने उनसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यह हदीस बयान की। फिर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने अपने बेटे अब्दुल्ला से ऐसे कहा। तो मेरे भाइयों इससे ये बात भी साबित होगी कि मोज़ों के ऊपर यानी कि जुराबों के ऊपर जो है ना हम लोग मसा भी कर सकते हैं, क्योंकि ये मेन चीज़ है। अभी भी सर्दियां ही चल रही हैं, तो सर्दियों की सीज़न में अक्सर लोग वो होते हैं कि यार अभी ये जुराबें भी उतारनी पड़ेंगी, ये है तो वो है। तो इतना मसले वाली बात नहीं है। मोज़ों के ऊपर अगर मोज़े पहने हुए हैं, नहीं उतारना चाह रहे, सर्दी ज़्यादा है, तो आप उसके ऊपर मसा भी कर सकते हैं। तो ये वाज़े आपके सामने हदीस है, और इसके देख सकते हैं आप किन किन साहबी से के हज़रत उमर से भी जो है ना उनके बेटे से मतलब रिवायत है कि उन्होंने अपने बेटे को भी ऐसे ही कहा था। तो ये थी हदीस नंबर 202 यानी कि 202 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 203। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ा हाजत के लिए बाहर गए तो मुगीरा पानी का एक बर्तन लेकर आपके पीछे गए। जब आप क़ज़ाए हाजत से फारिग हो गए तो मुगीरा ने आपको वज़ू कराते हुए आपके आज़ाए मुबारका पर पानी डाला, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वज़ू किया और मोज़ों पर मसा फरमाया। तो ये देखें मेरे भाइयों, ये दूसरी हदीस आ चुकी है मोज़ों के ऊपर मसा करने की, तो हम मसा भी कर सकते हैं। तो ये थी हदीस नंबर 203 यानी कि 203 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 204। उन्होंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौज़ों पर मसा करते हुए देखा। इस हदीस को मुताबियत में हर्ब और अबान ने याही से हदीस नकल की है। तीसरी हदीस मेरे भाई आ गई। और अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 205 यानी कि 205। मैंने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने इमामे और मौज़ों पर मसा करते देखा, और उसको रिवायत किया मुअम्मिर ने याही से, वो अबू सलमा से, उन्होंने उमरों से मुताबियत की और कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, आप वाकई ऐसा ही किया करते थे। तो ये थी हदीस नंबर 205 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 206। मैं एक सफ़र में रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ था, तो मैंने चाहा कि वज़ू करते वक्त आपके मोज़े उतार डालूं। आपने फरमाया कि इन्हें रहने दो, चूँकि जब मैंने उन्हें पहना था तो मेरे पाँव पाक थे, यानी मैं वज़ू में था। एक मिनट मेरे भाइयों, हाँ, यानी मैं वज़ू से था। बस आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर मसा किया। तो ये थी हदीस नंबर 206 सही बुखारी की। अब पढ़ते हैं हदीस नंबर 207।
تو 207 کے اوپر یار باب باندھا گیا ہے اور لکھا گیا ہے کہ اور حضرت ابوبکر، عمر اور عثمان رضی اللہ تعالی عنہم نے گوشت کھایا اور نایا وضو نہیں کیا۔ تو حدیث پڑھتے ہیں، حدیث نمبر 207 صحیح بخاری کی۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کا شانہ کھایا، پھر نماز پڑھی اور وضو نہیں کیا۔ اچھا یار، بہت سارے لوگوں کا یہ بھی مطلب کہنا ہوتا ہے کہ بھائی بہت سارے لوگوں کا عقیدہ بھی کہہ سکتے ہیں ایسا ہے کہ جو ہے نا وہ کہتے ہیں گوشت کھائیں تو اس سے جو ہے نا وہ وضو ٹوٹ جاتا ہے، کہ پھر سے وضو کرنا چاہیے۔ تو ایسا بھی بالکل نہیں ہے، اس کے اوپر بھی یہ حدیث سامنے ہمارے واضح ہو چکی ہے۔ اور کس نے کیا ہے؟ حضرت ابوبکر سے بھی، عمر سے بھی، عثمان سے بھی یہ واضح ہے۔ اوپر باقاعدہ امام بخاری نے باب باندھا ہوا ہے، اور نیچے جو ہے حدیث میں کیا لکھا ہے کہ ہمارے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بکری کا شانہ کھایا، پھر نماز پڑھی اور وضو نہیں کیا۔ تو یہ بات ثابت ہو چکی ہے میرے بھائیوں کہ گوشت کھانے سے یہ نہیں ہے کہ آپ کا جو ہے نا وضو ٹوٹ جاتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ تو یہ تھی حدیث نمبر 207 صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 208۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ بکری کے شانہ سے کاٹ کاٹ کر کھا رہے تھے، پھر آپ نماز کے لیے بلائے گئے تو آپ نے چھری ڈال دی اور نماز پڑھی، نایا وضو نہیں کیا۔ تو یہ بھی میرے بھائیو اسی کی حق میں حدیث ہے، اور یہ اس حدیث کا نمبر ہے 208۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 209۔ فتح خیبر والے سال وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحبہ کی طرف جو خیبر کے قریب ایک جگہ ہے پہنچے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عصر کی نماز پڑھی، پھر ناشتہ منگوایا گیا تو سوائے ستو کے اور کچھ نہیں لایا گیا۔ پھر آپ نے حکم دیا، وہ بھگو دیے گئے۔ پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھایا اور ہم نے بھی کھایا، پھر مغرب کی نماز کے لیے کھڑے ہو گئے اور آپ نے کلی کی اور ہم نے بھی، پھر آپ نے نماز پڑھی اور نایا وضو نہیں کیا۔ تو یہ تھی میرے بھائیو حدیث نمبر 209 صحیح بخاری کی۔ اب پڑھتے ہیں حدیث نمبر 210 صحیح بخاری کی، یعنی کہ 210۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے یہاں بکری کا شانہ کھایا، پھر نماز پڑھی اور نایا وضو نہیں فرمایا۔ تو میرے بھائیو اسی کے ساتھ جو ہے نا آج اس حدیث کی ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں، اور اس حدیث والی ویڈیو میں دو چیزیں جو ہے نا ہمیں واضح ہوئی ہیں، دو چیزیں ہمارے سامنے آئی ہیں، دو چیزیں یعنی کہ ہمارے سامنے بالکل ود پروف، حدیثوں کا پروف تھا، اب ہمارے سامنے واضح ہو گیا ہے کہ پہلی چیز یہ کہ اگر بندہ جو ہے نا جرابوں کے اوپر مسح کرنا چاہے تو وہ بھی کر سکتا ہے، کوئی اس پہ جو ہے نا منع نہیں ہے اس کو، اس کی کیونکہ دلیل ہے باقاعدہ، ہمارے نبی نے بھی کیا ہوا ہے کتنی دفعہ۔ اور اس کے بعد یہ کہ اگر کوئی مطلب بکری کا گوشت کھا لیں تو اس سے جو ہے نا وضو نہیں ٹوٹتا، اس کے کھانے کے بعد جو ہے نا بندہ کلی کر لے، وہ کیونکہ منہ میں اکثر چیزیں رہ جاتی ہیں، گوشت کا مطلب وہ ٹکڑا ذرا ایسے دانتوں میں پھنس جاتا ہے وغیرہ وغیرہ، تو وضو وغیرہ کرنے کی اتنا ضرورت نہیں ہے، وضو رہتا ہے، صرف کلی کر لیں، اس کے بعد جو ہے نا آپ آرام سے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ یہ دو مسئلے ہمارے سامنے آئے ہیں میرے بھائیو۔ الحمدللہ ہم لوگوں نے 10 احادیث مزید بھی پڑھ لی ہیں، اور اسی کے ساتھ جو ہے نا میں اس ویڈیو کا اینڈ کرتا ہوں۔ امید کرتا ہوں آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اور اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، میری ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں، شیئر کر دیں۔ میرے بھائیو ملیں گے انشاءاللہ کل کی احادیث والی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔